सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, हमारे पाकिस्तानी कहीं भी हों, किसी ना किसी तरह वो मुल्क का भी नाम रोशन करते हैं, अपना नाम भी रोशन करते हैं और ऐसे काम करते हैं कि हैरानगी होती है कि इन लोगों को यूरोप में आकर भी अगर अकल नहीं आई, समझ से बाहर है। आप सबके इल्म में है कि कितनी मुश्किल से लोग यूरोप में पहुँचते हैं और कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। ये जनाब इटली का वाक़या जो आपको मैं सुनाऊँगा तो आप भी सर पकड़ के बैठ जाएँगे। 2 पाकिस्तानियों ने अपने ही पाकिस्तानी को कहा कि आपको किसी दूसरे मुल्क भेज देंगे। अमेरिका, कनाडा पता नहीं कहाँ का लालच दिया और फिर उसको जनाब इसी बहाने से अगवा कर लिया। अब अगवा करने के बाद इन्होंने कहा जी हमें पैसे दो 15,000 यूरो। उसका पासपोर्ट था, जो भी था, अपने पास रख लिया और उसे कहने लगे कि ये पैसे दोगे तो तुम्हें छोड़ेंगे। अपने घर वालों को कहो ये पैसे दें। जब उसको इनको पता चला कि उसके पास पैसे नहीं है तो उस पर तशद्दुद किया गया। उसको मारा गया और ये वीडियो बाकायदा तौर पर पुलिस की जो है वो इस वक़्त सोशल मीडिया पे भी चल रही है। और फिर उसको मारने के बाद अभी जो मैं बताने लगा हूँ आप कहेंगे कि ये इंसान है कि दरिंदे हैं? किन माँओं ने ये पैदा किए हैं? किन घरों में ऐसे लोगों की परवरिश हुई है? इसको फिर बिल्डिंग से ऊपर से नीचे गिरा दिया। वो किसी ने पुलिस को फ़ोन कर दिया और वहाँ पे जो भी ये भाग गए वहाँ से और उसको एम्बुलेंस के ज़रिए हॉस्पिटल पहुँचाया गया इटली में। और जब उसकी साँसें बहाल हुई कुछ, अपनी तरफ से इन्होंने ख़त्म कर दिया था कि ये मर गया है और अब हम काबू नहीं आएँगे। मगर वो जैसे ही हॉस्पिटल पहुँचा, यहाँ पे पता ही है यूरोप के डॉक्टर जो है मुकम्मल तौर पर भाग-दौड़ करते हैं पूरी मेहनत के साथ और फिर उन्होंने उसे बचा लिया और बचाने के बाद उसने बता दिया कि ये 2 लड़के और इनको फिर पकड़ लिया पुलिस ने और इनके ज़हन में भी नहीं था कि वो बच गया है, क्योंकि इनके ज़हन में था कि वो मर गया होगा और इनको जनाब जो लालच था 15,000 यूरो से खींचने का या कुछ खींचे भी होंगे पैसे, तो वो जनाब इनका प्रोग्राम जो था सारा जो वही शेर अफ़ज़ल वाली बात वो वाला हो गया। मसला ये है कि पाकिस्तानी जहाँ भी होंगे, आप इंग्लैंड में देख लें, जेलों में बड़ी तादाद में आपको पाकिस्तानी नज़र आएँगे। ड्रग्स डीलर, कोई किसी काम में, कोई किसी काम में। इटली है, पिछले दिनों आपको ये भी खबर दी थी कि स्पेन से भी पकड़े गए हैं, तहरीक लबैक का लिहाज भी बताया था। एक इटली से ही पकड़ा गया और हमारे पास पक्की इत्तला है कि अभी इटली में और भी इस तरह के लोग हैं जो सोशल मीडिया पे लोगों को ब्लैकमेल करते थे और पुलिस उनको किसी वक़्त भी उठा सकती है। देखें किसके नसीब में ये लिखा हुआ है। मगर ये जो मैंने आपको अभी बात सुनाई है, इसका तसव्वुर भी आप कर सकते हैं कि हम यूरोप में आए हैं, हम परदेस में आए हुए हैं, वो बंदा बेचारा भी परदेस में आया हुआ है और फिर होता ये है कि जब कोई परेशान होता है, किसी का केस ख़त्म हो जाता है, वो हमदर्दी की तलाश में निकलता है कि कोई मुझे हमदर्द मिल जाए। वो कहते हैं डूबते को तिनके का सहारा। लेकिन हमारा क्योंकि सिस्टम ही फ्रॉड डिपार्टमेंट है, हमने सीखा ही ये है और फिर हम ये भी नहीं देखते कि हम किसी दूसरे मुल्क में बैठ के ये जो क्राइम करते हैं, इस तरह के काम करते हैं। और आपको यहाँ पे एक चीज़ मैं बता देता हूँ यूरोप की, अगर तो यहाँ पे काम का कोई मसला हो तो फिर आप नहीं कह सकते काम नहीं मिलता, हर जगह पे काम। कोई हुनर है आपके पास, मज़दूरी कर सकते हैं, सिर्फ मेहनती होना चाहिए बंदे को। मेहनत जो कर सकता है उसके लिए ये यूरोप जो है ये एक ज़बरदस्त आप समझिए सरज़मीन है और हर किस्म के लोगों के लिए ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजारने के लिए तमाम जितने भी यूरोप के मालिक हैं, इन्होंने एक बड़ा अच्छा सेटअप दिया हुआ है। ऐसा सेटअप दिया हुआ है, मेडिकल है, रहाइश है, खाना-पीना है, हर चीज़ यहाँ पे मिलती है। लेकिन उसके बावजूद आप देखते हैं हमारे जो लोग हैं वो 2 नंबरी से बाज़ नहीं आते और आपने देखा होगा कभी तुर्की से इत्तला मिलती है,
کبھی یونان میں پاکستانیوں نے پاکستانی کو قتل کر دیا، کبھی کسی جگہ سے خبر ملتی ہے کہ پاکستانیوں نے پاکستانیوں کو قتل کر دیا۔ اتنے افسوسناک واقعات تو آپ کو آئے دن سوشل میڈیا سے آپ ملتے ہیں۔ اب وہ تو چلو ٹھیک ہو گیا، اب اس کا تو جو فیوچر بنے گا، کتنی دیر لگے گی ہاسپٹل میں، یہ بھی شکر کرے کہ یہاں پہ اگر پیسے نہیں ہیں تو علاج شروع ہو جاتا ہے۔ مختلف چیریٹی کی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں، انسانی حقوق کے ادارے ہیں جو سنبھال لیتے ہیں، اور پھر یہاں پہ یہ نہیں پوچھتے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں تو ہاسپٹل میں لے کے جائیں گے، وہ پہلے لے جاتے ہیں پھر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا۔ انسانیت ہے نا ہمارے تو، کیونکہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں، اور پھر آپ کو روزانہ کچھ نہ کچھ پتہ چلتے رہتا ہے۔ تو یہ دونوں جو ہیں ان کو اب سزا ہوگی، اور سزا بھی ہوگی کوئی 14 سال، 15 سال، ہو سکتا ہے زیادہ ہو، کیونکہ اغوا اور قتل، ارادہ قتل یا قتل جو بھی دفعہ لگے گی، اور پھر ان کو اس کے بعد یہاں سے دفع کریں گے ان کو۔ پچھلے بھی ان کے بھی رول گئے، وہ بیچارہ جو سال میں ہے، جس طرح اس کے اوپر گزرے گی اللہ بہتر جانتا ہے، اور پھر یہاں پہ کہیں گے جناب ہمارے ملک کا نام بدنام ہوتا ہے، ہم پاکستانی ہیں، ہم بدنام ہوتے ہیں۔ آئے دن جب پولیس کے نظروں میں آپ آتے ہیں، جس طرح جرمنی میں افغانستان کے لوگ ہیں، سیرین ہیں، دوسرے بھی لوگ جو ہے وہ بدنام ہے یہاں پہ، اور کوئی بھی جرم ہوتا ہے تو ان کا جب نام آتا ہے تو سوشل میڈیا میں کھلبلی مچ جاتی ہے، شور پڑ جاتا ہے۔ تو ہمارا ہے جناب آہستہ آہستہ جس طرف یہ سسٹم جا رہا ہے بہت ہی خوفناک ہے۔ ہم اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مار رہے ہیں، ہم اپنے حالات خود جو ہے وہ خراب کر رہے ہیں، خود ہم یہاں آ کے بھی اپنی حرکتوں سے باز ہیں۔ اور یہ جو 2 لڑکے جنہوں نے یہ کام کیا ہوگا، ظاہر یہ پاکستان بھی جرائم پیشہ افراد کے ساتھ مل کر یہ اسی طرح کا کام کرتے ہوں گے، پہلے بھی یہ ایجنٹ وغیرہ ہوں گے، پہلے بھی لوگوں سے ٹھگی مگی کرتے ہوں گے۔ 100% آپ کو بتاتا کہ پہلی دفعہ یہ فراڈ نہیں انہوں نے کیا ہوگا۔ اب پولیس ان سے جب پوچھ گچھ کرے گی، جب ان کا پتہ کرے گی، جب ان کی جنم کنڈلی نکالے گی تو پتہ چلے گا کہ یہ کون کون سے فراڈ یہاں پہ کرتے ہیں۔ یہ ایک شرمناک خبر تھی جو میں نے کہا آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ خدا کے بندو ان ملکوں میں آئے ہوئے، یہاں پہ امن اور سکون سے رہو، اور یہاں پہ ایسے ایسے بدتمیز لوگ بھی ہیں یورپ میں۔ یہ ٹک ٹاک پہ آپ جائے تو ان کی تمیز تہذیب کے وہاں پہ بھی کافی بول بالے ہو رہے، تمیز تک نہیں بول رہے، اور فضول بحث کرے کہ لڑائی جھگڑے کے لیے ٹک ٹاک پہ مجھے اپنا ڈریس دو، میں وہاں آؤں گا، ہم آئیں گے، یہ کریں گے، وہی جہالت، وہی کچھ۔ میں تو کہتا ہے ایسے تمام لوگوں کی، چاہے وہ کسی ملک سے بھی رہے تعلق رکھتے ہو، ان کی صفائی ہونی چاہیے، اٹلی میں ہو، جرمنی میں ہو، کسی بھی یورپ کے ملک میں۔ کیوں ان ملکوں کا بیڑا گرک کرنے لگے؟ اپنا تو آپ کا ہوا بیڑا گرک، تو اب ان کے پیچھے پڑ گئے۔ کبھی آپ یہاں آ کے اسلام نافذ کرنے کی بات اپنے ملک میں کرو، جا کے جہاں پہ سے آئے ہو، وہاں پہ تو آج تک کر نہیں سکے۔ کبھی کوئی حرکتیں آپ کی، کبھی کوئی حرکتیں، دھمکیاں، مار کٹائی، وہ بندے ہوش کے ناخن لوگوں، خدا کا خوف کھاؤ۔ کوئی بھی ایسے لوگ ہوں، پولیس کو رپورٹ کرنی چاہیے ایسے لوگ، تاکہ پولیس ان کی منجی ٹھوکے، ان کو پتہ چلے۔ یہ مختصر سا میسج تھا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔